अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नंगा नाच जारी है लेकिन सोशल मीडिया सब दिखा रहा है। प्लानिंग ये थी लंदन प्लान वालों की कि मीडिया सारा काबू में है, कुछ भी सरफेस पे नहीं आने दिया जाएगा, इसको एक सियासी जमात का प्रोपोगेंडा करार देकर मुस्तरद कर दिया जाएगा और अवाम जो 90 की दहाई में बेवकूफ़ बन जाती थी एक बार फिर बेवकूफ़ बन जाएगी। लेकिन इस बार बाजी सोशल मीडिया ने पलट दी है। आप देख सकते हैं कि विहाड़ी से आयशा नज़ीर जट के जो तजवीज़ कुनिंदा और तायद कुनिंदा हैं उनके साथ पुलिस क्या कर रही है, पकड़ के लेके जा रही है। सोशल मीडिया सब कुछ दिखा रहा है। मीडिया पे बेशक सब अच्छे की रिपोर्ट आए लेकिन सोशल मीडिया अवाम के घर घर तक पहुंच चुका है, अवाम सब देख रही है। फिर आप देखें शाह महमूद कुरैशी, मेहरबानो और जैन कुरैशी के जो तजवीज़ कुनिंदा और तायद कुनिंदा हैं, पुलिस उन्हें सादा वर्दी में खींच के ले जा रही है। तो ये मुल्तान की सूरत हाल है। फिर परवेज़ इलाही की एहलिया से कागजात भी छीन लिए गए हैं। सूरत हाल यह है कि पूरे मुल्क में इस टाइम एक नंगा नाच जारी है। तहरीक इंसाफ के पंजाब में समझ लें कि तकरीबन तमाम कागजात, चंद होंगे उनके अलावा तमाम कागजात मुस्तरद कर दिए गए हैं या मजीद कर दिए जाएंगे। इमरान खान के कागजात का फैसला भी हो चुका है और लाहौर और मियाँ वाली दोनों जगहों से इमरान खान के कागजात मुस्तरद होने की इतलात हैं। मगर शुएब शाहीन साहब क्या कह रहे हैं ये ज़रा सुन लें। देखिए, इमरान खान साहब के पेपर एक्सेप्ट हो गए हैं हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक मियाँ वाली से, और मेरा ख्याल है लाहौर से भी हो जाएंगे। और अगर ये रिजेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो हमारे पास राइट ऑफ अपील है, लेकिन ये कर नहीं सकते, ये इलीगल होगा अगर ये करेंगे। तो देखें जो पीटीआई के साथ पिछले 3 दिनों में हो रहा है, हाजी नईम का बहावलपुर में देखें आप, वहाँ अदालत के अंदर उसने जमानती अदालत के अंदर बैठा हुआ है, वहाँ डीसी साहब और सारी पुलिस पहुंच गई, वहां से गिरफ्तार कर लिया। जी, ये कह रहे हैं कि इमरान खान के कागजात मंजूर होने की इत्तलाआत हैं मियाँ वाली से। मुझे नहीं पता कि इन्होंने किस बिना पर यह बात कही है। मेरे नज़दीक खबर आ चुकी है कि इमरान खान के कागजात मुस्तरद कर दिए जा चुके हैं। दूसरी जो बात इन्होंने बताई है उस पर भी गौर करें। अदालत के अंदर बैठा हुआ शख्स डीसी पुलिस को लेके आता है जो आरओ भी है और गिरफ्तार करवा लेता है 3 MPO का ऑर्डर जारी करके। यानी वही लोग जो 3 MPO के ऑर्डर जारी कर रहे हैं मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के, वही आरओज भी हैं। ऐसे कैसे शफाफ इलेक्शन होगा? आरओज तो सारे डायरेक्ट आप पारा से कंट्रोल होते हैं। एक दफ्तर है सारे आरओज को जो कंट्रोल कर रहा है, सारा कनेक्शन डायरेक्ट उधर है, सबके डायरेक्ट व्हाट्सएप पे राब्ते उधर हैं। तो फिर यही होगा जो रिजल्ट निकल रहा है। काजी साहब की वापसी होने वाली है और काजी साहब इस सारी अफरा तफरी के जिम्मेदार हैं तने तनहा। जब पीटीआई ने कोशिश की कि शफाफ इलेक्शन हो, लाहौर हाई कोर्ट में चले गए। चलें, आप लाहौर हाई कोर्ट का फैसला ख़त्म कर देते, लेकिन आप कहते कि हम जुडिशरी से आरओज देंगे और फौरन देंगे, आप उनकी ट्रेनिंग करें, 3 दिन लगते हैं ट्रेनिंग में, मामला मुख्तलिफ हो जाता। जजिस कानून भी थोड़ा बहुत जानते हैं, आरओज को क्या पता कानून का? उन्हें तो पढ़ पढ़ के वकला बता रहे हैं कि देखें ये इलेक्शन एक्ट में लिखा है, फलां जगह पे ये लिखा हुआ है। आरओज को कानून का क्या पता है? इसके लिए अगर जुडिशरी से ऑफिसर्स लिए जाते तो बहुत अच्छा था, कम अज कम उन्हें कानून का तो पता था। फिर जुल्फी बुखारी के कागजात मुस्तरद कर दिए गए हैं कि जी उनके दस्तखत दुरुस्त नहीं है। ख्वाजा आसिफ को जिताना ही जिताना है क्योंकि उसने असम्बली में खड़े होकर कहा था कि तुमने 65 हारा, तुमने 71 हारा, तुमने कारगिल हारा, तुम हमारी हड्डियों से खून निचोड़ के और गुदा निचोड़ के तुमने खा लिया है। क्योंकि उसने ये सब कहा था तो उससे इतनी मोहब्बत है कि उसे लाजमी जितवाना है। उस्मान डार के अब बड़े भाई उमर डार को भी अगवा कर लिया गया है और उनकी वालदा के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। तो यही सब कुछ पूरे मुल्क में हो रहा है। मुराद सईद के कागजात मुस्तरद, सिटिंग सेनेटर आजम सवाती जो नवाज शरीफ के मुकाबले में मानसेरा से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके भी कागजात मुस्तरद कर दिए गए हैं। अंधेर नगरी इस टाइम चल रही है, लेकिन आपने घबराना नहीं है। ये जो चिराग है ये बुझने से पहले टमटमा रहा है। आप में से जिसने भी मोमबत्ती को ऑब्जर्व किया है कि जब उसका एंड होने वाला होता है या चिराग का एंड होने वाला होता है तो एक बार उसकी आग ज्यादा होती है, फड़फड़ाहट होती है और फिर वो बुझता है। ये वो टाइम है, इनकी आग इस टाइम इसलिए ज्यादा हुई है। क्या ये मुमकिन है? चलें, आरओज तो मुस्तरद कर रहे हैं पेपर्स और उन्होंने शायद पीटीआई को 30-40 सीटें देने का सोचा हुआ है तो उतने कागजात मंजूर भी कर लेंगे। लेकिन क्या यह मुमकिन है
کہ مختلف عدلیہ کی جو ٹرائیبیونل بیٹھے ہوئے ہیں، ججز بیٹھے ہوئے ہوں گے، وہ سارے یہ دیکھیں گے کہ کس طرح بلیٹنٹ وائلیشن ہو رہی ہے، کس طرح تجویز کنندہ اور تائید کنندہ کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور وہ یہ سب کچھ مان جائیں گے۔ کیا پورے ملک میں ایسے کنٹرول ہو جائے گی عدلیہ؟ دیکھیں، چیف جسٹس کو کنٹرول کیا جاتا ہے، ٹاپ کے کچھ ججز کو کنٹرول کیا جاتا ہے، انفرادی طور پر ہر جج کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ آپ نے دیکھا ہے کہ کئی لوئر کورٹ کے ججز نے 9 مئی کے معاملات میں بھی ضمانتیں دی ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کو، اور لکھا ہے فیصلے میں کہ کوئی ثبوت نہیں ہے پولیس کے پاس، تو وہ آزاد ججز تو تھے، ورنہ 9 مئی تو ان لوگوں کا بیانیہ ہے جو خود کو ریاست کہتے ہیں، تو ان کے اگینسٹ کیسے ججز ہیں؟ سو تمام ججز کو مینج نہیں کیا جا سکتا۔ سو آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اکثریتی امیدوار منظور ہو جائیں گے کاغذات، لیکن جو اصل گول ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی تگڑا امیدوار نہ رہے جس کے اپنے بھی ووٹ ہوں۔ پی ٹی آئی کے ووٹ تو پڑے گا ویسے سبھی کو، لیکن کوئی تگڑا امیدوار نہ ہو جس کو لوگ جانتے ہوں۔ تو ہو سکتا ہے کہ ہر علاقے میں جو ان نون بندہ ہے اس کے کاغذات بھی منظور کر دیں، اور تاثر یہ دیکھیں ہم نے تو کچھ نہیں کیا، جو کمی کوتاہی تھی ان کے نامنظور ہوئے، جن کی نہیں تھی ان کے منظور ہو گئے۔ تو الیکشن تو ہر جگہ لڑ رہی ہے پی ٹی آئی، تو یہ بھی گیم ہو سکتی ہے تاکہ کل کو جب دھاندلی کریں اور نون لیگ کو جتانے کی کوشش کریں تو یہ کہہ سکیں کہ دیکھیں جی ان کا تو امیدوار ہی کمزور سا تھا، اس کا تو نام بھی کسی نے نہیں سنا تھا۔ تو یہ ہے ساری گیم۔ اب ناظرین اکرام، ان کا اگلا پلان بھی سن لیں۔ یہ خبر کنفرم ہے، کنفرم اطلاعات ہیں، تحریک انصاف کے زیادہ سے زیادہ وکلاء کو گرفتار کیا جائے گا آج اور کل، اور اس کی وجہ ہے کیونکہ یہ جتنے کاغذات مسترد ہوں گے یہ سینکڑوں کی تعداد میں ہوں گے، سینکڑوں کی تعداد میں کاغذات مسترد کریں گے تو وکلاء بھی چاہیے ہوں گے، ہر حلقے میں وکیل چاہیے ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ بلک میں کچھ لوگ وکیل کر لیں، لیکن اغوا کر لیے جائیں گے وکیل، تاکہ تگڑے وکلاء بھی نہ مل سکیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، اور میڈل کلاس کا بندہ کہاں سے ڈھونڈے گا، مارا پھرے گا کوئی اچھا سا وکیل مل جائے۔ ابھی تو آئی ایل ایف کے وکلاء ہیں جو تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ تو فری میں یہ سارے کام کر دیں گے، لیکن کہاں سے ڈھونڈے گا جو میڈل کلاس کھڑا ہوگا؟ تو یہ پلان ہے، اب وکلاء کو غائب کیا جائے گا اس حد تک تحریک انصاف کو روکنے کے لیے، اور اس بھگوڑے کو لندن سے آنے والے کو لانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ریاست کا مذاق بنا دیا گیا ہے۔ ایسا ننگا ناچ پاکستان میں کبھی کسی مارشل لا میں نہیں ہوا۔ پرویز مشرف نے بڑا ڈیسنٹ مارشل لا لگایا تھا، حالانکہ مارشل لا قابل نفرت ہے، ڈکٹیٹرز قابل نفرت ہیں، اور یہ ہر پاکستانی کی سوچ ہوگی تو ہی پاکستان آگے بڑھے گا۔ اس لیے میں بار بار پرویز مشرف کا نام لیتا ہوں، ضیاء کا نہیں لیتا، کیونکہ مشرف کے بارے میں کچھ لوگ ابھی تک کنفیوز ہیں۔ وہ بھی ڈکٹیٹر تھا، وہ بھی قابل نفرت ہے، اس کی یہ حرکت قابل نفرت ہے کہ وہ اپنے حلف سے غداری کرتا ہے، وہ قانون سے، آئین سے غداری کرتا ہے، وہ عوام سے غداری کرتا ہے۔ جو اپنے حلف کا پاس نہیں رکھ سکتا وہ اچھا انسان نہیں ہو سکتا، یہ یاد رکھیے گا۔ لیکن مشرف میں پھر بھی کچھ ڈیسنسی تھی، اس نے یہ حرکتیں نہیں کی تھیں، ورنہ مشرف کے لیے کیا مشکل تھا؟ نون لیگ کے جو 30-40 لوگ رہ گئے تھے 2003 کے جو الیکشن تھے، ان کے کاغذات مسترد کروا دیتا، کوئی کیا کر سکتا تھا؟ مارشل لا لگا ہوا تھا، پی سی او ججز تھے، جو بچی کھچی نون لیگ تھی وہ الیکشن لڑی تھی، ہاں توڑ کے کاف لیگ میں انہیں ڈالا گیا تھا زیادہ تر کو، اور پھر کاف لیگ جیت کے آ گئی تھی، لیکن نون لیگ کو الیکشن لڑنے دیا گیا تھا، تب بھی تقریریں کرنے دی گئی تھیں، لیکن اب تو انت مچا دی گئی ہے۔ کسی مارشل لا میں پہلے یہ نہیں ہوا جو اس مارشل لا میں ہو رہا ہے۔ میں ایک ویڈیو سوچ رہا ہوں کہ بناؤں، کہ اب مجھے خدشہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ پلان پہلے سے تھا اور یہ کسی انڈیویجول کا پلان نہیں ہے۔ ایک پیشن گوئی کی جاتی تھی کہ نواز شریف ہٹے گا، پھر عمران خان آئے گا، پھر وہ فیل ہو جائے گا، اور پھر ایک سخت گیر حکمران آئے گا جو ملک کو ٹھیک کرے گا۔ اس پر تفصیل سے میں ویڈیو کبھی بناؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ اب مجھے گیم سمجھ آ گئی ہے کہ شروع سے کیا ڈالی جا رہی تھی، اور پلان ہمیشہ سے یہی تھا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔